مست گوید من چونی دزدیدم، لب گوید من چونی بوسیدم، چشم گوید چیدم غمزه حرام، گوش گوید چیدم سمر کلام. تو کجاو سنتی احمد کجا با محمد کی بود نسبت را من احب سنتی قول رسول مجدائے کان معی ہم کن قبول. हकीकत से तो दुनिया बेखबर है, दुनिया की नुमाइश पर नजर है. नमी गुयम के आज दुनिया जुदा बाश, बाहर कारे के बाशी बा खुदावाश. हर के दारत खौफ हक दार दिल मदम, जन्नतुल मअवा देहद उरा मकाम. जुज़बा हक ची ज़े मखाज इंसो जा फजले उआ मस्त दर जुमला जहा. बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। কোরআন হাদিসের আলোকে সত্যের সন্ধান, মাহফিল টিভি, সিলেট।